दोस्तों साथी अस्सलाम वालेकुम। अपने चैनल दस्तक विद इफ्तिखार मिर्ज़ा के साथ आठवा कनाडा से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी कीमती आरा से मुस्तफ़ीद करें। पाकिस्तान की सियासत में, पाकिस्तान के माशरे में एक हैजान की कैफियत थी, अनसर्टेनिटी थी गुज़श्ता कई माह से। तो आर्मी चीफ़ की तैनाती को लेकर तो अल्लाह का शुक्र है कि ये पाकिस्तान इस मरहले से भी गुज़र गया। आल दो कि ये किसी भी महज़ब माशरे में ये कोई मरहला नहीं होता। एक आम रूटीन की जो है ना ये तैनाती होती है, तकर्री होती है। तो मगर यह कि पाकिस्तान के अंदर इसको जो है ना ये बड़ा इशू बनाया गया और इमरान खान नियाज़ी की तरफ से अफवाज पाकिस्तान को ना सिर्फ सियासत में धकेलने की भरपूर कोशिश की गई, बल्कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के ओहदे को मुतनाज़ा बनाने की भी भरपूर कोशिश की गई, जो अभी तक जारी है। तो इमरान खान नियाज़ी के जो थे टारगेट, तो टारगेट उसका अभी तक तो पिछले 7 माह से एक भी जो है ना अचीव नहीं हुआ। तो आर्मी चीफ का भी उसने टारगेट बनाया हुआ था, वो भी उसका अचीव नहीं हुआ। और इसके अंदर आर्मी चीफ की तैनाती के अंदर जो सदर पाकिस्तान ने आर एफ अलवी ने रोल प्ले किया है, वो भी उसके ऊपर भी हम क्वेश्चन मार्क हम कर सकते हैं कि समरी आपके पास आई हो तो आप इमरान खान की कदम बोसी के लिए इमाम पार्क में आप जो है ना फौरी तौर पर आपने उधर फ्लाई किया और जाकर उससे मुशावरत की या उसको अतमाद में लिया या जो भी आपने खैर किया। क्योंकि इमरान खान नियाज़ी इस वक्त पाकिस्तान के पॉलिटिकल सिनेरियो में एक नॉन एंटिटी है। तो उसकी अहमियत को बढ़ाने के लिए आपने उधर का दौरा किया। हालांकि जो सदर पाकिस्तान होता है, स्पीकर होता है या चेयरमैन होता है किसी भी असम्बली का या सेनेट का, वो चेयरमैन होता है, तो वो इम्पार्शल बंदा होता है, वो पूरे पाकिस्तान की नुमाइंदगी करता है। मगर अनफॉर्चुनेटली तहरीक इंसाफ ने इन ओहदों को भी पोलिटिसाइज किया हुआ है और उनकी इनकी वाबस्तगियाँ अभी तक जो है ना वो तहरीक इंसाफ के साथ हैं। अंदरूनी तौर पर हमदर्दियाँ रखें एक अलहदा चीज़ है, मगर ये कि इस तरह ये ओपन होकर इस तरह की हरकतें करना, ये एक अच्छी आप एग्जांपल सेट नहीं कर रहे। तो आर्मी चीफ़ की जो तैनाती हुई है, यकीनन ये एक मेरिट पर हुई है। पाकिस्तान के अंदर ये एक नई प्रेसिडेंस जो है ना ये सेट करेगी और यकीनन ये एक प्रोफेशनल फ़ौजी हैं। इमरान खान नियाज़ी की आसम मुनीर साहब को जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं उनको लेकर रिजर्वेशन थी, और रिजर्वेशन की वजह ये थी कि जब वो आईएसआई के सरबराह थे उन्होंने पिंकी पीरनी की चोरियाँ पकड़ी। और इमरान खान नियाज़ी को जिस तरह ये आम लोग समझते थे कि ये बंदा इंतहाई बाकिरदार और बड़ा ईमानदार बंदा है, तो ये उनके ज़हन में भी ये चीज़ें थी। तो उन्होंने फिर ये उनकी बीवी की चोरियाँ उनके सामने बयान की कि आपकी बीवी आपकी नाक के नीचे ये काम कर रही है। होना ये चाहिए था कि इमरान खान नियाज़ी अपने घर का किबला दुरुस्त करते। तो उन्होंने आसम मुनीर साहब को उन्होंने जो है ना वो कोर कमांडर गुजरांवाला जो है ना उनकी ट्रांसफ़र करवा दी इन्फ्लुएंस करके। तो उनकी ईमानदारी की ये सिर्फ एक मिसाल थी कि कैसे कितने ये ईमानदार शख्स हैं। और यकीनन उन्होंने अपनी आने वाले दिनों में भी हम उनसे यही तवक्को करते हैं कि जो उनकी कॉन्स्टिट्यूशनल जो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसी को वो लेकर आगे चलेंगे और आगे बढ़ेंगे। और अपने इदारे को जिसके वो सरबराह हैं फ़ौज पाकिस्तान, उनको आइनी हदूद के अंदर उनको रख कर पाकिस्तान की फ़ौज को मजबूत से मजबूत तर करेंगे। मगर एक बहुत अहम सवाल है कि क्या जनरल आसम मुनीर साहब की तैनाती के बाद पाकिस्तान की सियासत के अंदर जो हलचल इमरान खान नियाज़ी ने पैदा की हुई थी उसके अंदर क्या कोई फ़र्क पड़ेगा? तो क्या इमरान खान नियाज़ी अपना तर्ज सियासत बदलेगा? यकीनन मेरा जवाब है बिल्कुल नहीं बदलेगा, क्योंकि सदियों के बिगड़े हुए कभी भी जो है ना वो समझते नहीं। और इमरान खान नियाज़ी एस्टेब्लिशमेंट की गोद में पलकर जवान हुआ है। एस्टेब्लिशमेंट की उंगली के बगैर पकड़े बगैर वो एक कदम भी नहीं चल सकता। उनके जबिल्लत में नहीं है, उनके ख़मीर में ही नहीं है कि वो मामलात को सियासी तौर पर वो देख सकें और एक सियासी बयानिया बना सकें। उनका बयानिया धौंस धांधली और यलगार का है, और यही काम उन्होंने अभी करना है। क्योंकि
ابھی جس طرح یہ آرمی چیف صاحب کی تعیناتی ہوئی تو آپ دیکھیں کہ عمران خان نیازی کے وہ ہواری جنہوں نے اس تعیناتی کو متنازع بنانے کی بھرپور کوشش کی گئی، جنرل عاصم منیر صاحب کے خلاف انہوں نے میڈیا کمپین بھی کی، جنرل باجوہ صاحب کے خلاف بھی خیر وہ ابھی بھی کر رہے ہیں۔ تو انہوں نے بڑے تیزی سے انہوں نے یو ٹرن لیا اور ان کی تعریفیں شروع کر دی، اور تحریک انصاف نے بھی جو ہے نا وہ کیا کہ اس کو خیر مقدم کیا۔ خیر اگر اچھی سوچ کے ساتھ خیر مقدم کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، مگر ساتھ ساتھ وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں، شہباز گل کا ایک ٹویٹ ہے کہ عمران خان نیازی نے ہمیشہ آئین کی پاسداری کی ہے اور یہ آئین کے مطابق تعیناتی ہوئی ہے، اس کو ہم اس کو ہم جو ہے نا خراج تحسین پیش کرتے ہیں، ویلکم کرتے ہیں۔ تو میرا ان سے یہ سوال ہے کہ عمران خان نیازی نے کب آئین کی پاسداری کی ہے؟ آپ یہ بتائیں کہ آپ جب فوج کو کہتے ہیں کہ آپ پولیٹیکل سسٹم میں نہ صرف انٹروین کریں، کیونکہ آپ انٹروین کرنے سے ایک سٹیپ آگے جاتے ہیں، آپ ان کو کہتے ہیں کہ آپ مداخلت بھی کریں اور مداخلت ہمارے حق میں کریں، تو یہ آئین کی کس شق کے تحت لکھا ہوا ہے؟ آئین کی کسی بھی شق میں یہ چیز نہیں کہ آپ کسی بھی ادارے کو بشمول افواج پاکستان آپ ان کو سیاست کے اندر دھکیلیں۔ تو آپ نے اس کی ماضی میں بھی کوشش کی، آئندہ بھی آپ کوشش کریں گے۔ الیکشن آپ حکومت سے منوا نہیں سکتے، اس تعیناتی کے بعد حکومت مضبوط ہوگی، کیونکہ جس طرح آپ نے ایک افواج پاکستان کے خلاف، اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ایک محاذ گرم کر رکھا تھا، اس تعیناتی کے بعد حکومت کو تھوڑا سا سکھ کا سانس ملے گا، تو وہ آپ کی طرف وہ توجہ کرے گی کہ جو آپ نے سیاست کے اندر جو آپ نے ہلچل مچائی ہوئی ہے، جو آپ نے دو نمبریاں کی ہوئی ہیں، آپ نے جو کرپشن کی ہوئی ہے، حکومت یقیناً جو ہے نا اس طرف توجہ دے گی اور یقیناً آپ کو نکیل ضرور ڈالے گی، کیونکہ یہ نیا سیٹ اپ آیا ہے، اور اس سسٹم کے اندر جو دو کالی بڑیں بیٹھی ہوئی ہیں، ایک پنجاب کے اندر اور ایک جو ہے نا بلوچستان کے اندر، جو آپ کو سپورٹ کر رہی ہے، جو پروجیکٹ عمران خان نیازی کو اگلے 20 سال کے لیے یا 10 سال کے لیے وہ لے کر چلنا چاہتے تھے، تو ان کو بھی یقیناً مایوسی ہوگی، اور ان کے لیے بھی جو ہے نا یہ خطرے کی ٹلی ہے کہ وہ جتنی سازشیں جنرل چیف آف آرمی سٹاف باجوہ کے دور میں وہ کرتے رہے ہیں سیاسی حکومت کے خلاف، عمران خان نیازی کی سپورٹ میں، اس کی محبت میں، یا اس کے ساتھ شراکت اقتدار کے لیے، تو ان کو بھی اپنے طرز عمل پر غور کرنا چاہیے، اور ان کو میرا یہی ان کا مشورہ ہے کہ اگر آپ اپنے آپ کو کنٹرول نہیں کر سکتے، اپنے آپ کو آئینی حدود کے اندر نہیں رکھ سکتے، تو آپ کو ریزائن کر دینا چاہیے، آپ اس عہدے کے لیے اہل نہیں ہیں۔ نیا سیٹ اپ آیا ہے، تو نیا سیٹ اپ یقیناً جو ہے نا آپ کو اس طرح کے شب خون مارنے کی سازشیں اس طرح کی رچانے کی آپ کو اجازت نہیں دے گا، یہی میں بھی توقع کر رہا ہوں اور تمام پاکستانی توقع کر رہے ہیں۔ ابھی عمران خان نیازی نے 26 نومبر کو راول پنڈی میں کال دی ہے، فیض آباد تک وہ جائیں گے، تو جہاں تک میری اطلاعات ہیں، جہاں تک میرا سیاسی گویڑ ہے، سیاسی وجدان کہتا ہے عمران خان نیازی پھر یہاں سے یو ٹرن لے گا، اور وہ خود بذات خود وہ کبھی بھی اس جو مارچ ہے یا دھرنا ہے یا جو بھی اس کو آپ نام دینے، تو اس کے اندر وہ نہیں جائے گا، کیونکہ مارچ تو ہے ہی نہیں ہے۔ میں نے اپنے پچھلے ویلاگ میں بھی بولا تھا کہ یہ بیبی واک ہے، یہ بیبی مارچ ہے، کہ 2-4 قدم چلتے ہیں پھر تھک کر رک جاتے ہیں، تو یہی انہوں نے طریقہ کیا ہے۔ تقریباً میرا خیال ہے شاید اگر میں ڈیٹ کے حوالے سے کنفیوز نہیں ہوں تو 28 اکتوبر سے یہ چلے ہوئے ہیں، تو اسلام آباد تک یہ پہنچ نہیں رہے، تو ان کو خیر تھوڑا سا خیال کرنا چاہیے اپنے طرز سیاست کے اوپر، کیونکہ حکومت نے ان کو نہ تو ڈائیلاگس کی دعوت دینی ہے، تو نہ ہی جو ہے نا اسٹیبلشمنٹ نے ان کو ڈائیلاگس کی دعوت دینی ہے، تو یہ میدان میں بھاگ کر یہ خود ہی تھکیں گے، غلطیاں کریں گے، جس کا یقیناً فائدہ دوسری سیاسی جماعتوں کو ہوگا۔ تو اب ان کو تھوڑا سا سکون کرنا چاہیے، الیکشن ان کے مطالبے پر ہونے والے نہیں ہیں، چاہے جتنا مرضی یہ چیخیں چنگاڑیں، اور نہ ہی اسٹیبلشمنٹ ان کے کہنے پر کوئی بھی تقرری
یا मोतली इनके कहने पर वो करेगी। तो कोई भी इनके मुतालबे पर, इनकी ख्वाहिश के मुताबिक जो इनके बेनिफिट में हो, वो पाकिस्तान के अंदर कोई भी तब्दीली नहीं आने वाली। तो इनको ज़रा सोचना चाहिए, समझना चाहिए, और उन तमाम दोस्त अहबाब को भी जो कि इमरान खान न्याज़ी की अंधी तकलीद कर रहे हैं, उनको भी सोचना चाहिए कि हम क्या करें, हम क्या पाकिस्तान की खिदमत कर रहे हैं। अगर उनको कभी भी कि अपने दोस्तों को मैं सवाल फ्लूट करता हूँ सियासी हवाले से, तो कभी भी मुझे उनका जो है ना वो टू द पॉइंट उनका जवाब नहीं आया। तो इसी तरह जो है ना ये तमाम अमरानडूज़ की, तमाम अमरान सदगान की यही सूरत हाल है। तो इनको, इनके लिए हम दुआ गोई हैं कि अल्लाह ताला इनको अक्ल और समझ दे, ताकि पाकिस्तान के अंदर इस्तेहकाम पैदा हो। और यकीनन ये इलेक्शन अगले साल ही होगा। अगले साल अपनी मुकर्ररा डेट के आसपास ही होगा, चाहे महीना, एक दो महीना पहले या एक दो महीना बाद में, या एग्जैक्टली डेट पर होगा। उससे पहले चाहे आप जितना मर्ज़ी आप तप लें, आपने 60 जलसे भी किए, खरबों रुपया भी इसके ऊपर अपने जलसों के ऊपर लगाया, जो आपने जो लॉन्ग मार्च और इस तरह का सॉन्ग रचाया, तो सारा उसके ऊपर आपने इतनी इन्वेस्टमेंट किया, मगर हासिल सिफर है। माले मुफ्त दिले बेरहम। ओवरसीज़ पाकिस्तानी बेवकूफ़ी करके आपको फ़ंड देते हैं, जिनका आप बेदरीग इस्तेमाल करके पाकिस्तान के अंदर इस्तेहकाम पैदा करने के लिए आप ये सारे अपने फ़ंड वहाँ पर इस्तेमाल करते हैं। तो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को भी मेरा यही पैगाम है कि अपने फ़ंड देते हुए ज़रा सोचें। अगर आपने किसी चैरिटी को देना है तो नॉन चैरिटी को दें, जो आपके गली मोहल्ले में हो, आपके इलाके में हो। इस तरह के नौसरबाज़ों की चैरिटी को पैसा देकर आप एक्चुअली ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो है ना इस्तेमाल हो रहे हैं। तो बहुत बहुत शुक्रिया मेरा वीलॉग वॉच करने के लिए। इंशाल्लाह फिर किसी अगले वीलॉग में दोबारा हाज़िर होऊंगा। अल्लाह हाफ़िज़।